अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी तरफ से तमाम दोस्तों और अहबाब को सलाम कबूल हो। दोस्तों, आज जिस मौजू के ऊपर मैं लब कुशाई करने जा रहा हूँ वो आपको इंसान के दो रूप हैं। ज़ाहरी रूप जो है इंसान का हर इंसान को नज़र आता है, लेकिन जो उसका बातन है उसका किसी को इल्म नहीं है। उसका इल्म सिर्फ रब्बिल आलमीन को है। दोस्तों, मैं सिर्फ यही बताया देना चाहता हूँ कि इंसान का ज़ाहिर और बातिन इनमें फ़र्क तो वाकई है और बहुत ज़्यादा फ़र्क है, लेकिन बातनी जो आपका वजूद है उसमें आप क्या मतलब सोचते हैं, क्या नहीं सोचते, कैसी सोच रखते हैं, पॉजिटिविटी सोच के अंदर है या नहीं है, नेगेटिव सोचते हैं, नेगेटिव अपॉर्चुनिटी में आप हिस्सा लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि अपने आप को ठीक करने के साथ अपने बातन को भी ठीक करना चाहिए। बातन की जो असली स्लोगन है वो यही है कि इंसान जो है ना, ज़ाहरी रूप तो बड़ा मीठा और बड़ा सोना सा दिखाई देता है इंसान का, लेकिन जब उसका बातन उसका ठीक ना हो तो वो ज़ाहिर बात है जो अब्दी तकाज़े हैं उनको तो पूरा कर ही नहीं सकता, लेकिन ईमान और जो जो हकीकत है उससे भी जो है ना वो गुमराह हो जाता है। तो इस गुमराही से बचने के लिए कि अपना ज़ाहिर के साथ साथ अपने बातन के ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। आया कि आपको इतना अपने आप में सोचना चाहिए कि मैं जब किसी और को देखता हूँ तो क्या उसकी कामयाबी का असर मेरे ऊपर जो होता है वो पॉजिटिव होता है या नेगेटिव होता है। ये इशू सॉल्व आपने करना है, अपने अंदर के इंसान के साथ बातें करके आपने सॉल्व करना है, ना कि आपने जो है ना किसी को सिर्फ अपने जहन पे सवार कर देना है कि इसकी जो सक्सेस है ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा जो है ना मुश्किल पैदा कर रही है। दोस्तों, इस तरह हरगिज़ नहीं होता। आप दूसरों के सक्सेस पे खुश होंगे, मुसरत का इजहार करेंगे तो जाहिर बात है आपकी खुशी आपके लिए दीदनी होगी। और मैं यकीन से आपको बताना चाहता हूँ कि आप जब दूसरों की कमिटमेंट में खुश होंगे, उनकी जो है ना तारीखी कामयाबियों पे आप खुश होंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह खुशियों का रुख आपके घर की तरफ हो जाएगा और आप हर वक्त जो है ना खुश होंगे और बेहतरीन जो है ना मूड का मज़ा लेंगे। अगर आप हर चीज़ के ऊपर आप ये चीज़ ज़रूरी है जो बड़े भी हमें बताया करते थे कि अगर किसी के साथ आपने जो है ना वो करना है तो उस दौड़ के अंदर आप शामिल हो जाएं, ठीक है। अपनी सुस्ती और काहली के बिना के ऊपर बैठ ना जाएं और फिर बेजल्स आप बन जाएं, ना कि आप जो है ना उसकी तकलीद करें, ठीक है। उसके ऊपर तनकीद ना करें, बेजा तनकीद ना करें। किसी के ऊपर भी आप अपने आप को इस तरह जो है ना मुसलत करने की कोशिश ना करें कि वो आपके तीखेपन की वजह से, आपकी बदमिजाजी की वजह से आपसे वो छुटकारा चाहता हो, लेकिन आप उसके बहुत ज़्यादा करीब हैं, वो आपको छोड़कर भी नहीं दूर जा सकता। तो लिहाजा उस मजबूरी का फ़ायदा मत उठाएं, ना कि उसके साथ जेलस करने के अपनी ज़िंदगी को संवारने की कोशिश करें। उसके उस ट्रैक रिकॉर्ड को फॉलो करें कि जिस तरह उसने अपनी कोशिश करके वो कामयाबियाँ उसने समेटी हैं। माशरे के अंदर ये ज़्यादातर देखा जा रहा है कि इंसान जो है ना इंसान का दुश्मन बना हुआ है, इसी बिना के ऊपर कि एक बंदा जो है ना वो गरीब था, मिस्कीन था, उससे जो है ना उसने अपनी स्टेप बाय स्टेप कामयाबियाँ समेटी कारोबार के अंदर। बाकी जो है ना इश्यूज़ के ऊपर उसका जो है ना ग्राफ बहुत ज़्यादा हाईली जा रहा है ऊपर, और उसके अंदर एबिलिटी है कि वो जो है ना आगे कुछ कर सकता है। तो वही वाली एबिलिटी अपने आप पे जो है ना आप आजमाएं और देखें कि आपके सामने नताइज कैसे आते हैं। अगर आप पॉजिटिव हैं तो आपके इंशाल्लाह हक में पॉजिटिव जो है नताइज आएंगे। अगर आप नेगेटिव सोचते हैं, मुसलसल नेगेटिविटी के शिकार हैं, तो यहाँ से आपको एंजाइटी, डिप्रेशन और कई बीमारियाँ आपका जो है ना आपकी लाइफ का हिस्सा बन जाएंगे। आपकी सेहत के ऊपर तो बहुत ज़्यादा बुरे असरात पड़ेंगे, लेकिन इसके साथ साथ आपके जो है ना ताल्लुकात के ऊपर भी बहुत ज़्यादा असर पड़ेंगे और आपकी जो सोसाइटी के अंदर जो क्रेडिबिलिटी है वो दिन ब दिन कम होती जाती रहेगी और आप आखिरकार इस तरह हो जाएंगे कि आप किसी न किसी जो है नशा आवर चीज़ का जो है ना इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, या तो आप जो है ना ब्लड प्रेशर के शिकार हो जाएंगे, आप हार्ट की बीमारियों का शिकार हो जाएंगे। तो अपनी बेहतर सेहत के लिए और अपनी जो है ना बेहतर अपनी जो लाइफ के लिए और उसके
اس کو بہتر بنانے کے لیے اور دوسروں کے لیے مثال بننے کے لیے آپ کو خود کوشش کرنی ہوگی، ٹھیک ہے؟ آپ کو کوشش کرنی ہوگی اور آپ جو ہے نا آگے جا کر دوسروں کو جو ہے نا کوئی ثمر پہنچا سکتے ہیں۔ انسان وہی اچھا ہوتا ہے، درخت وہی اچھا ہوتا ہے۔ آپ نے ایک آپ کو درخت کی مثال بتا دیتا ہوں کہ ایک درخت جو ہوتا ہے اس کو آپ جو ہے نا کتنے وٹے مارتے ہیں، روڑے مارتے ہیں، اس کو جو ہے نا اس کو پھل گرانے کے لیے کیا کچھ نہیں جو ہے نا وہ کرنا پڑتا، لیکن پھلدار ہمیشہ درخت جو ہے نا وہ ہمیشہ جھکا ہوتا ہے اور جس کو اس سے حاصل کرنا ہوتا ہے وہ بآسانی اس سے حاصل کر لیتا ہے۔ اگر آپ کیکر کے درخت کے پاس جائیں گے تو اس کے اندر کانٹے ہیں اور ان کانٹوں کا آپ کو فائدہ نہیں ہوتا ہے تو آپ بالکل اس سے جان چھڑا کے کوسوں دور اس سے جائیں گے۔ تو یہی چیز جو ہے نا انسان کے متعلق بھی ہے کہ انسان کو پھلدار درخت بن کر دوسروں کو جو ہے نا فائدے پہنچانے چاہیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ درخت کسی سے فائدہ کوئی اٹھاتا بھی نہیں ہے، وہ بیچارہ غریب جو ہے نا وہ اپنے ایک نباتات کی قسم ہے، وہ ہر انسان کو فائدے پہنچا سکتا ہے لیکن نقصان نہیں۔ تو پھلدار درخت بننے کی کوشش کریں، معاشرے کے اچھے شہری بن کر جو ہے نا کردار ادا کریں۔ آپ کا کردار موسٹلی جو ہے نا بہت زیادہ اچھا ہونا چاہیے، اسی کی بنا کے اوپر آپ جو ہے نا بہت زیادہ قوت اور ترقی کا جو ہے نا سما دیکھ سکتے ہیں، نہ کہ آپ جو ہے نا اسی طرح جلس پنے میں یا آپ جو ہے نا بغض کی وجہ سے، انا کی وجہ سے جو ہے نا اس ترقی کے دوڑ سے جو ہے نا پیچھے ہو جائیں اور اپنے کئی بیماریوں کا شکار ہو جائیں۔ دوستو آج کے لیکچر کا مقصد یہی تھا کہ آج کل بہت زیادہ لوگوں کے اندر یہ انزائٹی فیل کی جاتی ہے اور یہ بہت زیادہ ڈپریشن فیل کیا جاتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو اس کے پاس ہے وہ سارا میرے پاس ہونا چاہیے تھا۔ یہ تو رب العالمین کی دین ہے، جس کو وہ چاہے اس کو عطا کرے، اور یہ جو عطا ہے اس میں بھی آزمائش ہے، یہ جو سکھا ہے اس میں بھی کوئی آزمائش ہوتی ہے۔ کسی کو اللہ تعالیٰ زیادہ دولت اور مال اور اولاد دے کے آزماتا ہے تو کسی کو کم دے کر۔ جب یہ کسی بندے کے پاس کم ہوتا ہے تو ظاہر بات ہے وہ بندہ جو ہے نا دوسروں کے لیے اسٹرگل مطلب جو ہے نا کوشش کرتا ہے، نیک اور اچھی مطلب جو ہے نا روزی کے ایشو کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو دوستو میرا تو یہ کہنا ہے کہ آپ اگر اپنی زندگی کے اندر کے انسان کو جگہ رکھیں اور اس کی جو ہے نا ڈیمولش کرتے رہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے نتائج جو ہے نا پازیٹیو آنا شروع ہو جائیں گے، آپ کی زندگی گلے گلزار ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ اپنی زندگی کے اندر پاکیزگی کا عنصر پیدا کریں، اپنے ایشوز کو اللہ کے قرآن اور حدیث کے جو ہے نا تناظر میں حل کرنے کی کوشش کریں، زیادہ سے زیادہ مطالعہ کریں اور اچھی کتب کا مطالعہ کریں۔ اس کے علاوہ ان دوستوں کی جو ہے نا صحبت حاصل کریں جو کہ بہت اچھی جو ہے نا کریڈیبلٹی رکھتے ہوں، نہ کہ ان دوستوں کے ساتھ رہیں جو کہ شراب نوشی اور باقی جو ہے نشہ آور چیزوں کے اندر ملوث پائے جاتے ہوں۔ دوستو اس سوسائٹی کو ہم نے یہ سدھارنا ہے، اور یہ جو سوسائٹی ہے یہ آپ کی ہی ہے، ہم نے مل جل کر جو ہے نا اس کے اندر سے جو خرابیاں ہیں ان کو دور کرنی ہے۔ ان خرابیوں کو دور کرنے کے اثرات ہماری زندگی کے اوپر پازیٹیو پڑیں گے تو آپ اور ہم ملک اور ملت کا سرمایہ ہیں، مل کر جو ہے نا اس ملک کو سنواریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ العظیم ایک دوسرے کی جو ہے نا رہنمائی کریں گے اور اس میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے اور پازیٹیو رہیں گے۔ پازیٹیو رہ کر جو ہے نا لوگوں کو اپنے تاثرات ٹرانسفر کریں گے، جو آپ کے پاس علم ہے اس کا آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ ٹرانسفر کیا کریں، ایک دوسرے کے ساتھ بتایا کریں، گفتگو شنید کیا کریں، اپنے جو ہے نا محفل میں بیٹھ کر اچھے باتوں کا جو ہے نا اظہار کیا کریں۔ آپ کا اظہار خیال جو ہے نا لوگوں کو پسند آنا چاہیے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ٹاپک بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر اس کے اندر کوئی غلطی گنجی کی گنجائش ہے تو آپ مجھے جو ہے نا کمنٹ آپ میری اصلاح کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم دوستو۔